हाजी मौलाना अब्दुल हबीब अत्तारी साहब करम फरमा हैं, इस वक्त कहाँ हैं, इन्हीं से पूछते हैं और क्या मसरूफियात हैं, किस रीज़न से गए हैं। शुरू में मैंने अर्ज़ किया था, मज़ीद हज़रत से सुनते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरी आवाज़ आ रही है आप तक? जी हज़रत। मैं इस वक्त इस्तांबुल के दावत इस्लामी के मदनी मरकज़ फैज़ान मदीना में हूँ और थोड़ी देर पहले ही मैं इस्तांबुल पहुंचा हूँ। अशफाक भाई, कल से ही बड़ी दिल खराश खबरें आ रही थी, लेकिन रात जब मैं सिलसिला करके घर गया तो जहन में एक यलगार थी ख्यालात की कि क्यों ना तुर्की का सफ़र किया जाए और वहाँ जाकर दुखियारे मुसलमानों के हालात खुद से देखे जाएं। हमारी FGRF की टीम, दावत इस्लामी के जिम्मेदारान, वो सारे यहाँ पर मौजूद थे, लेकिन जाहिर है कि एक एक्सपीरियंस बंदे का आकर उनको जरा मजीद उनका हौसला बढ़ाना, क्योंकि पिछले दिनों हमने पाकिस्तान के सैलाब ज़दगान के इलाकों में काफ़ी काम किया तो कुछ चीज़ों का तजर्बा था। तो फिर रात तकरीबन 4 बजे फिर ये फाइनल किया मैंने कि मुझे जाना चाहिए। फिर आपको भी अल्लाह जज़ाए खैर दे, मैंने तकरीबन इतने ही बजे 4 साढ़े 4 बजे रात आपको, बल्कि सुबह होने वाली थी, मैंने आपसे रब्ता किया कि ज़हनी आजमाइश का सिलसिला आप कर लें। और फिर उसी वक्त उससे कुछ देर पहले किबला शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत से रब्ता किया, क्योंकि मैं बड़ा कंफ्यूज था, क्योंकि बड़ी अजीबो गरीब इतलात आ रही थी कि जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ जिस इलाके में जलजला आया वहाँ जलजले के बाद भी 80 आफ्टर शॉक्स आ चुके हैं, यानी 80 जलजले के मजीद झटके आ चुके हैं। और जो इतलात हैं कि मजीद जलजला आने की और उससे भी बड़ा जलजला आने की अल्लाह ना करे प्रेडिक्शन की जा रही है, पेशन गोई की जा रही है। लेकिन मुसलमान बड़ी बुरी हालत में थे और जो मैंने बिल्डिंगों के गिरते हुए हालात देखे, लोगों मलबे के तले दबे हुए हैं, तो मुझे ऐसा महसूस हुआ कि अगर सफर कर लिया जाएगा तो शायद दुनिया भर के नाजरीन मजीद एतमाद के साथ दावत इस्लामी के शोबे FGRF का साथ देंगे, मजीद वो अपनी डोनेशंस देंगे और हम एक बड़ा काम करने में यहाँ कामयाब हो जाएंगे। फिर रात तकरीबन 4 साढ़े 4 बजे ही टिकट वगैरह अरेंज किया और मैं आज दोपहर 12 बजे की फ्लाइट से कराची से रवाना हुआ और बस थोड़ी देर पहले ही मैं इस्तांबुल पहुंचा हूँ। अभी नमाज मगरिब अदा की है और यकीन करें कि यहाँ एक अजब मंजर है। अल्लाह की शान देखें कि इस मुल्क में इतना बड़ा हादसा भी हुआ है और यहाँ शदीद मौसम भी खराब है। आज भी जब मैं जहाज से आ रहा था तो जब जहाज से मैं देख रहा था तो हर तरफ बर्फ ही बर्फ नजर आ रही थी और एक बड़ा ही यूं समझिए कि ठंडा मौसम है। और जहां जलजला आया हुआ है वहां सुना है बारिशें हो रही हैं और वहां भी बहुत शदीद मौसम है। अब हम सुबह की फ्लाइट से इंशाल्लाह अदना जाएंगे। अदना का एक एयरपोर्ट है जो खुला हुआ है और उसके करीब के जो एरियाज हैं, ये पूरा एक सूबा कहलाता है गाजी अंतीब, उस पूरे सूबे में डिजास्टर आया हुआ है और फिर सीरिया का इलाका भी बहुत बड़ा डिस्टर्ब है। तो हम कल वहाँ इंशाल्लाह जा रहे हैं। रात को यहाँ से गाड़ी में भी कुछ लोग रवाना हो रहे हैं, कुछ इमदादी सामान भी भेज रहे हैं। उम्मीद है कि कल इंशाल्लाह मजीद सोशल मीडिया के जरिए, मदनी चैनल के जरिए नाजरीन को अपडेट्स दे सकेंगे। अब आप भी सभी दुआ कीजिएगा अल्लाह यहाँ के मुसलमानों की भी खैर फरमाए, हमारी भी खैर फरमाए और हिफाजत के साथ ये सफर हो। और हम भी हो सकता है कल रात टेंट में ही गुजारें, क्योंकि ऐसे हालात में बेहतर नहीं होता किसी इमारत में रहना, मजबूत इमारत में रहना, क्योंकि जिस तरह जलजले आ रहे हैं तो अल्लाह ना करे इमारतें गिर रही हैं। तो इस वक्त टेंट की बहुत हाजत है, इस वक्त बेचारों के लिए गर्म कपड़ों की हाजत है। बहुत सारे लोग अभी भी मलबे तले दबे हैं, तो जाहिर है वो मशीनरी के जरिए गवर्नमेंट निकाल रही है। तो दुनिया भर से इमदाद आ रही है और दुनिया भर से लोग इस पे कोशिश कर रहे हैं। तो FGRF भी अपना हिस्सा इसमें मिलाएगा इंशाल्लाह। और हम इंशाल्लाह कल अल्लाह ने चाहा तो मुतासरा इलाके में होंगे। मैं ज़हनी आजमाइश सिलसिले में नहीं आ सका, पहले तो मैं अशफाक मदनी भाई का शुक्रिया अदा करूंगा और उसके साथ साथ चूंकि अगले 2-3 दिन भी मेरी यहाँ मसरूफियात रहेंगी तो कई बयानात दिए हुए थे, कई और इवेंट्स थे, तो जहां जहां मैं नहीं जा सका मैं सबसे माजरत खा हूँ। ये काम ज्यादा जरूरी था इसलिए मैं यहाँ आ गया। इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो फिर हाजिरी होगी खैर से, तो फिर सिलसिले भी हो जाएंगे। अल्लाह आप सबको सलामत रखे और दुनिया भर बड़ा जलजला ना आए, बड़ा हादसा ना हो। अल्लाह इन दुखियारे मुसलमान हो चुका है, हजारों लोग दुनिया से जा चुके हैं, लाखों लोग जख्मी हैं, बेघर हैं और जलजला एक ऐसी आफत है कि जिसकी प्रेडिक्शन, जिसकी पेशन गोई भी नहीं की जा सकती, ये कभी भी आ सकता है। तो अल्लाह हम सब की जानो माल, इज्जत व आबरू की हिफाजत फरमाए। जो पाक व हिंद के ये जो खित्ता है इस तरफ भी कुछ कहा जा रहा है कि अल्लाह ना करे कुछ इस तरह की पेशन गोई है। ये अब आपको पता है जब कोई ऐसा बड़ा वाकया हो ना तो फिर इसकी रूमर्स बहुत चलती हैं। अब इसकी रूमर्स चल रही हैं कि पाकिस्तान इंडिया में भी जलजला आ सकता है। तो जलजले की, अर्थक्वेक की कोई भी पेशन गोई नहीं की जा सकती। वैसे सच्ची बात तो ये कि हमें रोजाना ही मौत की तैयारी करके रहना चाहिए। अब देखे ना, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें गिर गई, घर गिर गए, मालदार लोग कंगाल हो गए, बेघर हो गए, रोडों पे लोग पड़े। अभी मुझे बताया कि ठंड इतनी है कि आग जला के लोग बैठे, टेंट भी नहीं है। अब जाहिर इतने सारे टेंट एक शहर में तो नहीं हो सकते, तो अब इस्तांबुल से भेजे जा रहे हैं, दुनिया भर से जहाज आ रहे हैं जिसके अंदर टेंट आएंगे। और 5-6 शहर तो ऐसे हैं जहां पहुंचा भी नहीं जा सकता, यानी हम भी जहां पहुंच पाएंगे
5-6 شہر تو ایسے جس کی روڈیں بھی ٹوٹ چکی ہیں. اب وہاں کیا حال ہوگا, وہاں تباہی کیسی ہوگی, تو آہستہ آہستہ اس کا بھی نظام بنے گا اور لوگ وہاں پہنچیں گے تو پتہ چلے گا کہ کتنا بڑا حادثہ ہے. آج تو میں جہاں موجود ہوں یا انٹرنیٹ وغیرہ اویلیبل ہے تو میں نے کہا چلے میں لائیو آ جاؤں, لیکن ان علاقوں میں سنا ہے کہ ٹیلی فون لائنز بھی, انٹرنیٹ بھی ڈیفیکلٹ ہے, تو میں انشاءاللہ صبح پہنچتا ہوں وہاں پر. آپ دعا کریں خیر سے اب سفر ہو. ناظرین سے کیا کچھ ایکسپیکٹ کریں گے کہ کیا آپ کی کس طرح وہ ہیلپ کریں؟ سب سے پہلے تو دعا کریں, اللہ ہماری غیب سے مدد فرمائے, ہمارے وطن کی بھی حفاظت فرمائے. واقعی ہم ابھی سیلاب سے نکلے نہیں ہیں, ہمارے وطن کے لوگ بھی سیلاب میں بہت تکلیف میں ہیں, لیکن ساتھ ساتھ جو دنیا بھر میں مسلمان ہیں وہ ترکی کے مسلمانوں کے لیے بھی دعا فرمائیں. اور یقیناً اب ان کو مدد کی حاجت ہے, ان کو فی الحال دوائیں چاہیے گی, ان کے علاج چاہیے ہوں گے, ان کو ٹینٹس چاہیے ہوں گے, پھر کھانا چاہیے ہوگا, پھر آگے جا کے ظاہر ابھی تو گھر نہیں بن سکیں گے, ابھی تو پہلے وہ ملبہ ہی سارا صاف ہونے میں شاید مہینوں نکل جائیں گے, ٹینٹ بستیاں بنیں گی اور اس کے بعد ان کے گھروں کی تعمیر کا سلسلہ ہوگا. ہم ترکش گورنمنٹ سے بھی انشاءاللہ رابطے میں ہیں, پاکستانی گورنمنٹ سے بھی رابطے میں ہیں. ابھی تھوڑی دیر بعد میری گورنر سندھ سے ملاقات ہے کیونکہ وہ بھی استنبول آئے ہوئے ہیں. سنا یہ ہے کہ وزیر اعظم پاکستان بھی کل یہاں پہنچ رہے ہیں, تو ممکن ہے ان سے بھی پھر ملاقات ہو. لیکن ہم اپنے جو کام ہم کر سکتے ہیں اپنی بساط کے مطابق وہ ہم کر رہے ہیں, اور ہم نے آفر بھی کی ہوئی ہے. اللہ پاک ہماری مدد فرمائے اور ہم سے کوئی ایسا کام لے لے جو اس کی رضا والا کام ہو. یہاں میں 2 باتیں آخر میں عرض کر دیتا ہوں. روایتوں میں آتا ہے کہ جو رجب میں کسی کی پریشانی دور کرتا ہے اللہ کریم اسے جنت میں محل عطا فرماتا ہے, جنت میں گھر عطا فرماتا ہے. تو یہ رجب کے مہینے میں پریشانی دور کرنے کا ہمیں موقع مل رہا ہے. دوسرا ایک اور حدیث پاک ہے جس کا مضمون ہے کہ جو کسی مسلمان کی پریشانی دور کرنے میں لگا رہتا ہے تو اللہ کریم جب تک وہ لگا رہتا ہے اللہ کریم اس کی بھی مدد فرماتا ہے, اس کی بھی پریشانی دور فرماتا ہے. تو اگر ہم چاہتے ہیں ہماری پریشانیاں دور ہوں تو ہم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی دکھیاری امت کی مدد کریں, مسلمانوں کی مدد کریں. تو انشاءاللہ سب مل کر مدد کریں گے, کچھ دعا سے مدد کریں گے, کچھ رقم سے مدد کریں گے, کچھ یہ سمجھے فائنینشل سپورٹ کریں گے, کچھ مورل سپورٹ کریں گے. تو انشاءاللہ اللہ نے چاہا ہم سے کوئی بڑا کام ہو جائے. میں اللہ سے یہ بھی دعا کرتا ہوں اللہ ہمیں اخلاص بھی عطا فرمائے, اللہ ریاکاری سے بچائے, دکھلاوے سے بچائے, اور اللہ کرے کہ اخلاص کے ساتھ یہ کام ہم کرنے میں کامیاب ہو جائیں. اگین بہت شکریہ اشفاق بھائی آپ کا, اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت کرے. حضرت اپنا خیال بھی رکھیے گا, آپ کے ساتھ لاکھوں کروڑوں کے دل جڑے ہوئے ہیں اور وہ ظاہر ہے کہ چاہتے ہیں کسی نہ کسی طرح آپ کو سپورٹ کریں. سب خیر ہو جائے گی, سب خیر ہو جائے گی. اور میں ناظرین سے یہ ضرور کہوں گا کہ انشاءاللہ مجھے بہت امید ہے کہ اشفاق بھائی مجھ سے بھی اچھا سلسلہ کریں گے اور آپ بہت انجوائے کریں گے. سلسلے میں مزے سے رہیے انشاءاللہ, اور ہوپ فلی انشاءاللہ آئندہ بھی ہم اشفاق بھائی سے برکتیں لیتے رہیں گے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. مخل ہو گیا. استغفر اللہ تعالیٰ. وعلیکم السلام. میں ایک بات اور کہہ دوں, دعوت اسلامی کا FGRF کا پیج ہے, FGRF کا جو فیس بک پیج ہے, ٹویٹر پیج ہے, آفیشیل پیجز, پلیز سارے لوگ اس کو لائک کر دیں. ہم ساری اپڈیٹس وہاں دیتے رہیں گے, FGRF کے پیج پہ بھی دیتے رہیں گے, میرے اپنے سوشل میڈیا پہ بھی دیتے رہیں گے, تاکہ آپ سب باخبر رہیں. اور پھر ان تمام پوسٹوں کو شیئر کیجئے. یہ شیئر کرنا بھی ایک نیکی ہے کہ جتنے لوگوں تک یہ پوسٹیں پہنچیں گی, جو بھی مدد کریں گے انشاءاللہ اس میں آپ کا بھی حصہ ہو جائے گا. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ پاک حاجی عبدالحبیب اتاری صاحب کو بھی سلامت رکھے اور اپنی حفاظت میں رکھے. تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے, جو پریشان ہیں ان کی بحالی بھی ہو جائے. اور ہمارا پروگرام بھی جاری ہے, لیکن آپ دیکھ رہے ہیں ساتھ ساتھ دعوت اسلامی اپنا یہ کام بھی کر رہی ہے اور دنیا بھر کے مسلمانوں کی امداد اور ان کے لیے پشت پناہی کرتے ہوئے بھی کھڑی ہے. آپ بھی سپورٹ کیجئے, نمبرز آپ کی اسکرین پر چل رہے ہیں. اپنی حیثیت کے مطابق خزانے کا منہ کھول دیجئے, اور اللہ تعالیٰ نے نوازا ہے بعض لوگوں کو کہ وہ سنبھال نہیں پاتے. آپ دیجئے اللہ کی راہ میں, دعوت اسلامی کا ساتھ دیجئے, دعوت اسلامی کے ساتھی بنیے. اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ آپ کے مال میں کمی نہیں آئے گی اور اللہ تعالیٰ اس میں اضافہ فرما دے گا. دعوت اسلامی کہ اس کام میں بھی اور دعوت اسلامی کے دیگر کاموں میں بھی اپنا حصہ ملائیے, توبہ و استغفار کیجئے. یہ صدقہ انشاءاللہ ہمیں دیگر بلاؤں سے بچائے گا, ہمیں بھی زلزلوں سے اور اس طرح کی آفتوں سے محفوظ رکھے گا انشاءاللہ.